वनसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि समीउल मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम सूरह कहफ़ की आयत नंबर 12 से शुरू करने वाले हैं। पीछे क्या था? पीछे अल्लाह फरमाते हैं काफिरों ने कहा, पीछे आयत नंबर 11 से अल्लाह ने फरमाया काफिरों ने कहा कि अगर ये ईमान लाना ढंग की चीज़ होती, बेहतर होता तो ये हमसे पहले ये जो गरीब गुरबा हैं, ये हज़रत बिलाल हबशी वगैरह, ये हमसे पहले ईमान में सबकत ना ले जाते। चूँकि नौज़ बिल्ला इनको इस्लाम और ईमान बेहतर चीज़ नहीं लग रही थी, इसलिए इन्होंने कहा तो हम यानी इस पर ईमान इसलिए नहीं लाए, क्योंकि अगर अल्लाह को देना होता तो सरदारी अल्लाह ने हमें दी, खुशहाली हमें दी, तो ये ईमान लाने की भी तौफीक हमें देता है। इसलिए ईमान लाना नौज़ बिल्ला कोई अच्छी चीज़ नहीं थी, इसलिए हमें अल्लाह ने ये नहीं दी। आगे आयत नंबर 12 में अल्लाह फरमाते हैं वमिन कबली किताब मूसा इमाम व रहमा, इससे पहले मूसा को भी किताब दी गई थी। कौन सी किताब? यानी तौरात दी गई थी, वो भी अमामत और रहमत का दर्जा रखती थी। वहाज़ा किताबन, और ये जो किताब यानी कुरान हकीम है, मुसद्दिकुल, ये तस्दीक करती है लिसानन अरबिया, खालिस अरबी ज़बान में, क्योंकि अरबों की ज़बान भी अरबी थी, तो ये कुरान भी अल्लाह ताला ने खालिस अरबी ज़बान में नाजिल किया। किस लिए? लियुनज़िर अल्लज़ीना ज़ालमू, ताकि ख़बरदार करें उन लोगों को जो ज़ालिम हैं, जो अपनी जानों पर जुल्म कर रहे हैं, जो शिरक कर रहे हैं, ताकि ये उन्हें ख़बरदार करे। वह बुशरा, और इसमें खुशखबरी किन लोगों के लिए है? इस कुरान में लिल मोहसिनीन, वो जो एहसान का दर्जा रखते हैं, बहुत नेकियां करते हैं और ऊपर वाले दर्जे के ऊपर फ़ायज़ हो चुके हैं, ये उनके लिए खुशखबरी का बायस बने। वो कौन से, यानी कि किन के लिए है ये खुशखबरी? वो इनल्लज़ीना, बेशक वो लोग, कालू जो कहते हैं रब अल्लाह, हमारा रब अल्लाह है, सुमस्तकामू, फिर उस पर डट गए, जम गए, यानी कि खालिस तौहीद को थाम लिया। थाम लो मजबूत सहारा, जो सब सहारों का है एक सहारा, यानी वो क्या है? तौहीद। अल्लाह फरमाते हैं वो जो सुमस्तकामू, इस पर डट गए, फ़ला खौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, ऐसे लोगों के लिए ना खौफ होगा ना ही गमगीन होंगे, क्योंकि दुनिया की ज़िंदगी में हमें माजी का पछतावा हमेशा रहता है और मुस्तकबिल का खौफ रहता है। ये दो चीज़ें इंसान के ऊपर हावी रहती हैं, इसलिए जो दुनिया की ज़िंदगी है वो गमों से आज़ाद नहीं है। इस क्योंकि हम कमरे इम्तिहान में हैं, अल्लाह ताला रोज़ हमारे ऊपर एक सवाल डालता है कि ये बंदा इसको किस तरह हल करता है। फिर अल्लाह उस सवाल में जो हमने हल किया होगा मार्क्स करेगा, और फिर आखिरत में इसका रिज़ल्ट निकलेगा। तो अल्लाह फरमाते हैं वो आखिरत की ज़िंदगी जो होगी वो माजी के पछतावे और मुस्तकबिल के खौफ से आज़ाद होगी। वहाँ ना कोई माजी का पछतावा होगा और ना ही मुस्तकबिल का खौफ होगा। अल्लाह फरमाते हैं उलाइका अस्हाबुल जन्नती, यही लोग हैं जन्नत में, यही जन्नती हैं, खालिदीन फ़िहा, हमेशा इस जन्नत में रहेंगे। जज़ाउम बिमा कानू यअमलून, ये बदला होगा उनके अमलों का जो वो किया करते थे। ठीक है, ये हैं मोहसिनीन, ये जन्नत में जाएंगे। ये अल्लाह फरमाते हैं अपने अमलों के बदले। अब इंसान ने यहाँ मेहनत जो की होगी, फिर अल्लाह की रहमत शामिल हाल होकर उसको जन्नती बना देगी। सुभान अल्लाह, ये वो हैं जिन्होंने तौहीद को दुनिया में थाम लिया था। इन्नहु वल बर्रुर रहीम, जन्नती कहेंगे इन्नहु काना मिन क़ब्लु नदऊहु, हम इससे पहले भी अल्लाह ही को पुकारते थे, यानी दुनिया में, क्योंकि वो वल बर्रुर रहीम, वही मेहरबान और रहम करने वाला है। अल्लाह ताला फरमाते हैं अच्छाई और बुराई की, जिसकी फितरत अच्छाई पर कायम है और जिसकी फितरत बुराई पर कायम है, अगर तुम समझना चाहते हो तो मिसाल के ज़रिए से अल्लाह समझा रहे हैं कि अच्छाई क्या और बुराई क्या है। अब अल्लाह फरमा रहे हैं आयत नंबर 15 में ववस्सैनल इंसाना, हमने वसीयत कर दी इंसान को, बेवालिदैहि एहसाना, उसके वालिदैन के साथ हुस्न सलूक, यानी अच्छा सलूक करने की। अब जो इंसान की फितरत ज़िंदा होती है तो वो क्या करता है? अपने वालिदैन के हक़ को पहचानता है। अगर वो वालिदैन के हक़ को पहचानेगा तो वो अल्लाह के हक़ को ज़रूर पहचानेगा, क्योंकि उसकी फितरत ज़िंदा है। तो अल्लाह फरमाते हैं जो अच्छा इंसान होता है वो वालिदैन से पहुँचते हुए अल्लाह तक पहुँच जाता है। हमने वसीयत कर दी इंसान को वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करने की। हमलतहु उम्मुहु कुरहन, उसकी माँ हमल उठाती है तकलीफ़ के साथ, व वज़अतहु कुरहा, और जन्म देती है उस बच्चे को तकलीफ़ के साथ, व हमलुहु व फिसालुहु, उसका हमल उठाना और उसका दूध छुड़ाना, सलासुना शहरा, ये हो गए 30 महीने। ये 30 महीने कैसे हुए? क्योंकि पहले इब्तदाई जो मरहला होता है हमल का, वो हल्का सा होता है, इसलिए वो अक्सर लोगों के लिए तकलीफ़ का बायस नहीं बनता। इसलिए मेजॉरिटी की अल्लाह ने बात की है
کہ اس طرح یعنی اس کے جو ابتدائی دن چھوڑ کے باقی جو آگے کے مراحل ہوتے ہیں وہ تکلیف دہ ہوتے ہیں، تو یہ تقریباً 30 مہینے ہو جاتے ہیں۔ حتیٰ اذا بالغ، یہاں تک کہ جب وہ پہنچ جاتا ہے اشدہ، اپنی جوانی کو، وہ بالغ 40 سنہ، اور وہ پہنچ جاتا ہے 40 سال کی عمر کو۔ اللہ تعالیٰ نے 40 سال کیوں رکھی ہے؟ کیونکہ 40 سال سے پہلے انسان اگر وفات پا جائے تو اس کی جو ہوگی یعنی کہ حساب کتاب میں کچھ رعایت ہو سکتی ہے، توقع کیا جا سکتا ہے کہ اس میں رعایت کر دی جائے، لیکن 40 سال کے بعد جو عمر ہوتی ہے وہ پختگی کی ہوتی ہے، سنجیدگی کی عمر ہوتی ہے۔ تو اس لیے اللہ فرماتے ہیں انسان کے اندر شعور آ جاتا ہے، 40 سال کے بعد پختگی آ جاتی ہے۔ تو جب وہ پہنچ جاتا ہے 40 سال کی عمر کو، کالا، تو وہ کہتا ہے رب اوزینی، کہ اے میرے رب مجھے توفیق عطا فرما، ان اشکرہ، کہ میں شکر ادا کروں، نعمت التی، ان نعمتوں کا، انعمت علیہ، وہ نعمتیں جو تو نے مجھ پر کیں، وعلی والدیہ، اور وہ نعمتیں جو تو نے میرے والدین پر کیں، وان اعمل صالحا، یہ کہ میں عمل کروں نیک، طرز ہو جسے تو پسند کرے، جس سے تو راضی ہو، واصلح لی فی ذریاتی، اور تو میری اولاد میں بھی میرے لیے نیک بختی پیدا کر، واصلح، اور اصلاح کر، لی میری، فی ذریاتی، میری اولاد میں بھی میری، یعنی مجھے تو اصلاح کی توفیق دے، انی تبت الیک، بے شک میں تجھ سے توبہ کرتا ہوں، وانی من المسلمین، یہ کہ میں تیرا ہی فرما بردار ہوں۔ سبحان اللہ۔ اب یہ بندہ کہتا ہے کہ میری اصلاح کرتے رہنا اور مجھ سے وہ کام لے لے جو تجھے پسند ہوں۔ یہ شرط اس لیے ضروری ہے کہ بعض اوقات انسان کوئی کام اپنے گمان کے مطابق خدا کی خوشنودی کے لیے کرتا ہے، لیکن وہ خدا کے غضب کا باعث بن جاتا ہے، جیسے عبادت میں شرک یا بدعت کی آمیزش کے ساتھ اندیشہ ہے کہ نیک عمل بھی قبول نہ کیے جائیں، کیونکہ اللہ فرماتے ہیں انسان بعض اوقات اللہ کے نام کی خیرات کرتا ہے اور بعض اوقات اپنے جو بت شد تھے ان کے نام کی کرتا تھا، اس لیے اللہ فرماتے ہیں میں اپنے نام کی بھی انہی میں شامل کر دیتا ہوں، اس کو بھی میں قبول نہیں کرتا۔ اس لیے یعنی وہ اچھا جو انسان ہوتا ہے جس کی فطرت زندہ ہوتی ہے، تو وہ اپنے رب سے اچھے اعمال کی قبولیت کی دعا کرتا رہتا ہے کہ مجھ سے وہ کام لے لے جسے تو پسند کرے، جس سے تو راضی ہو، میں تیرا ہی فرما بردار ہوں۔ جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام، جب اللہ نے فرمایا اے ابراہیم جھک جا، تو حضرت ابراہیم فرماتے تھے اسلمت لرب العالمین، میں جھک گیا تمام جہانوں کے پروردگار کے سامنے۔ سبحان اللہ۔ اللہ فرماتے ہیں آیت نمبر 16 میں اولئک الذین نتقبل، یہی وہ لوگ ہیں جن کی ہم قبول کر لیتے ہیں، عنہم، ان سے، احسن ما عملوا، ان کے بہترین عملوں کو، ونتجاوز، اور ہم دور کر دیتے ہیں، ہٹا دیتے ہیں، عن سیئاتہم، ان سے ان کی جو برائیاں ہوتی ہیں۔ ہر انسان کی فطرت میں اچھائیوں کے ساتھ ساتھ برائیاں بھی موجود ہوتی ہیں، تو اگر انسان اچھائی کے اوپر قائم ہو جائے، اس کی فطرت زندہ ہو، اللہ رب کو پہچانتا ہو، تو اللہ کیا کرتے ہیں آٹومیٹک جب وہ نیکیاں کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ ان سے برائیاں ہٹاتا رہتا ہے، ان کی اصلاح کرتا رہتا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں اللہ دور کر دیتا ہے برائیاں، فی اصحاب الجنہ، یہی لوگ ہیں جو جنتی ہوں گے۔ سبحان اللہ۔ وعد الصدق الذی، یہ سچا وعدہ ہے، الذی کانوا یوعدون، جو ان سے کیا جا رہا ہے، کیونکہ اب اللہ اپنا وعدہ تو پورا کرتے ہیں، لیکن جو اللہ کا ڈراوا یا دھمکی ہوتی ہے وہ اللہ کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہے، اللہ چاہے تو معاف کر دے، اللہ چاہے تو اسے پورا کرے۔ اب آیت نمبر 17 میں اللہ تعالیٰ دوسرے شخص کی مثال پیش کر رہے ہیں کہ دوسرا وہ جو اپنے والدین کے حق کو بھی نہیں پہچانتا، والدین اسے اپنا حق پہچاننے اور خدا کا تعارف کروانے کے لیے جو کہتے ہیں تو وہ اس پر بھی ان کے اوپر انہیں جھڑک دیتا ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں والذی قال لوالدیہ، دوسرا وہ شخص جو کہتا ہے اپنے والدین سے اف لکما، توف ہے تم دونوں پر، افسوس ہے تم دونوں ماں باپ پر، اتعداننی، کیا تم مجھے ڈرا رہے ہو، ان اخرجا، کہ میں خارج کیا جاؤں گا، یعنی نکالا جاؤں گا، اٹھایا جاؤں گا قبر سے، وقد خلت القرون من قبلی، جبکہ کئی امتیں، کئی بستیاں گزر چکے ہیں مجھ سے پہلے، یعنی کہ وہ چاہتا ہے کہ وہ اب زندہ ہو کر نہیں ہے تو میں کیسے اٹھوں گا۔ وَهُمَا يَسْتَغِيثَانِ اللَّهِ، تو وہ دونوں والدین اس سے اللہ کی فریاد کہہ کر کہتے ہیں وَيْلَكَ آمن، افسوس ہے تم پر، یعنی کہ دہائی دیتے ہیں کہ تم پر افسوس ہے، ایمان لیا، ان وعد اللہ حق، بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے، فیقولو، تو وہ کہتا ہے ما ھذا الا اساطیر الاولین، یہ نہیں ہے مگر پہلے لوگوں کے قصے کہانیاں ہیں، یعنی تم دوبارہ اٹھنا ہی نہیں ہے، یہ قصے کہانیاں ہیں جو تم مجھے ڈرا رہے ہو، دھمکی دے رہے ہو کہ میں دوبارہ قبر سے نکالا جاؤں گا۔ آگے آیت نمبر 18 میں اللہ فرماتے ہیں
उलाइक लज़ीना, यही वो लोग हैं, हक्का अलैहिमुल कौल, पक्की हो चुकी है इनके बारे में मेरी बात, फ़ी उमामिन, उन उम्मतों के बारे में भी, कद खलत मिन क़ब्लिहिम, जो इनसे पहले गुजर चुकी हैं, मिनल जिन्न, चाहे वो जिन्नों में से थीं, वाल इंस, या इंसानों में से थीं, इन्नहुम कानू खासिरीन, बेशक ये होंगे खसारा पाने वालों में से, नुकसान उठाने वालों में से। अब वो जो जिसकी फ़ितरत ज़िंदा थी, फ़ितरत सलीम जो लेकर आया था, जो वालदैन के साथ अल्लाह के हक़ को पहचानता था, अल्लाह के साथ वालदैन के हक़ को पहचानने वाला था, उसके लिए अल्लाह ताला ने जन्नत की बशारत दिया है। अब ये दूसरा जो रोल है, जो किरदार है, अब इसको अल्लाह ताला ने फरमाया है कि ऐसे ही लोगों के बारे में मेरी बात पक्की हो चुकी है। अब अल्लाह ने कोई सख्ती नहीं की, अल्लाह ने लिख नहीं दिया था, लेकिन अल्लाह ताला यानी कि इंसान को छूट देता है। अल्लाह ने पेपर साथ साथ रखा है और वो रोज़ रोज़ का सवाल चेक करता है, और फिर जो ऐसे लोग जिनके ऊपर मोहर लग जाती है, अल्लाह भी अपने कायदे और कानून के मुताबिक इन्हें जिस तरफ ये जाना चाहते हैं उसी तरफ ही फिर अल्लाह फेर देता है। अल्लाह फरमाते हैं ये होंगे खसारा पाने वाले। मक्का के लोगों, तुम भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात नहीं सुन रहे, तुम भी अपनी फितरत सलीम को दबाए हुए हो, तो तुम भी खसारा पाने वालों में से ना हो जाओ। अब आगे आयत नंबर 19 में अल्लाह फरमाते हैं, वाली कुली दरजात मिम्मा आमिलू, हर एक के दर्जे होंगे उनके अमलों के मुताबिक। यानी कौन से थे ये? दो गिरोह थे, अच्छा और बुरा गिरोह। अब अल्लाह फरमाते हैं इन दोनों गिरोह में से हर एक के लिए क़यामत में उनके मुताबिक अमल होगा। अली युवफ़ियहुम आमालहुम, वो पूरा पूरा उन्हें दे देगा उनके अमलों का बदला। वहुम ला युज़लमून, अल्लाह की तरफ से इन पर ज़रा बराबर भी जुल्म नहीं होगा। ठीक है, अल्लाह अमलों के मुताबिक बदला देगा। अल्लाह फरमाते हैं हर जैसे इस दुनिया में जितना इंसान मेहनत करता है, यहाँ तो फेक रिज़ल्ट आ जाता है, जितना मेहनत करता है उसके मुताबिक ही फल पाता है। अगर इंसाफ के साथ पेपर चेक किए जाए, रिज़ल्ट दिया जाए, तो फिर अल्लाह जो आदिल है, इंसाफ पर कायम है और हमें भी इंसाफ करने का हुक्म देता है, तो वो किस तरह अल्लाह ताला यानी ज़ात पात का ख्याल रख सकते हैं। अल्लाह की तो तमाम मखलूक अल्लाह ही की है। अल्लाह फरमाते हैं अल्लाह उन्हें पूरा पूरा बदला देगा अमलों के मुताबिक जो उन्होंने पेपर हल किया होगा, और अल्लाह की तरफ से जुल्म नहीं होगा। वयोमा युरज़ुल्लज़ीना काफ़रू, और जिस दिन पेश किए जाएंगे काफिर अलन्नारी, आग के सामने, वो लोग जो काफिर हैं जब आग के सामने पेश किए जाएंगे, अज़हबतुम तय्यबातिकुम फ़ी हयातिकुम दुनिया, अल्लाह फरमाएंगे तुम ले चुके तमाम पकीज़ा चीज़ें दुनिया की ज़िंदगी में, वस्तमता तुम बेहा, और तुम इनसे अपने फ़ायदे भी उठा चुके। फल यौमा तुजज़ौना, आज के दिन तुम्हें बदला दिया जा रहा है, अज़ाबल हूनी, रुस्वा कुन अज़ाब का, बिमा कुन तुम तस्तकबिरुना फिल अर्ज़, क्योंकि तुम घुमांड यानी तकब्बुर करते थे ज़मीन में, बेगैर हक़, ना हक़ तकब्बुर करते थे, व बिमा कुन तुम तफसुकुन, इसलिए कि तुम नाफरमानियाँ करते थे। अल्लाह फरमाते हैं लोगों उस दिन को याद रखो जब ये मुनकरीन आग के सामने ला खड़े किए जाएंगे और इनसे कहा जाएगा कि तुम अपने हिस्से की उम्दा चीज़ें अपनी दुनिया की ज़िंदगी में ही ले चुके और तुम वहाँ उनसे फ़ायदा उठा लिया, तो आज तुम ज़िल्लत का अज़ाब बदले में पाओगे, इस वजह से कि बग़ैर किसी हक़ के तुम ज़मीन में तकब्बुर करते रहे, और इस वजह से कि तुम खुदा की नाफरमानियाँ करते रहे। यानी तकब्बुर किस तरह? हक़ आ जाने के बाद अपने वही उसी कुफर पर, उसी बाप दादा के दीन पर डटे रहे, तो ये क्या है? मुतकब्बिर इंसान वो होता है हक़ आ जाने के बाद भी अपने उसी जो उनके पुरानी रिवायात हैं उसी के ऊपर ही डटा रहे, उसी शिर्क पर ही डटा रहे, तो इसको तकब्बुर कहा जाता है। कि शैतान ने किस तरह तकब्बुर किया था। जब रब ने दुनिया बनाने का फ़ैसला किया, इसमें 3 मखलूक़ात से इम्तिहान लिया। हमसे पहले तो इसमें जिन्नात बनाए, इसके बाद उसने हमें चुन लिया। रब ने हुक्म दिया सजदे का जब, गिर पड़े मलाइका सब के सब। इब्लीस ने सजदा ना किया बशर को जब, रब ने वजह फरमाई उससे तलब। क्या वजह हुई कि तूने सजदा ना किया? क्या मेरी इनायत में कोई नक्स आ गया? इस पर इब्लीस बोलने लगा, तूने जान कर मुझे हुक्म ही ऐसा दिया जिससे कि मैं ना फरमा हुआ। मुझसे ज़्यादा अहमियत तूने आदम को दी जिसकी इब्तदा है गंदी मट्टी। मेरी अहमियत का तूने ख़ात्मा किया जिस वक्त बशर के सजदे का हुक्म दिया। मैं बेहतर हूँ आदम से तख्लीकी तौर पर, मैं पैदा हुआ हूँ शोला नार से, जबकि बनाया गया आदम मट्टी खाक से। अल्लाह ने उसे लानती कहा और जन्नत छोड़ने का हुक्म दे दिया।
اس پر شیطان نے مہلت چاہی اور قیامت تک ورگلانے کا مشن لے لیا۔ سورہ اعراف میں اس نے برملا کہا، سیدھے راستے میں ان کے بیٹھوں گا اب، ماضی حال اور مستقبل سے ڈراؤں گا اب، ان کے مال اور اولاد کو اپنے راستے میں لگاؤں گا اب، دنیا کی اہمیت دلاؤں گا اب، آخرت انہیں بھلا کے رلاؤں گا اب، ان میں سے اکثروں کو تو نہ پائے گا دین پر اور نہ ہی خالص توحید پر، شرک اور فرقے فرقے کر کے انہیں خسارہ دلاؤں گا اب، مزاروں پر چڑھاوے چڑھاؤں گا اب، ایک دوسرے کے گلے ان سے کٹواؤں گا اب، ارشاد ہوا جا میں نے تجھے مہلت دے دی، جتنا ورغلا سکتا ہے ان کو ورغلا لے تو بھی۔ سب سے پہلے امتحان آدم کا لیا، اس کو شیطان کے حوالے کیا، شیطان نے صبح و شام اس پہ کام کیا، اس پر راز تناسل کو افشاں کیا۔ آدم نکلے ہجانی کیفیت سے جب، توبہ کرنے لگے اپنے رب سے تب، رب نے اس کو معاف کیا اور ساتھ ہی یہ بھی فرما دیا میری ہدایت آتی رہے گی تمہارے پاس، جو اطاعت کرے گا وہ نہیں ہوگا اداس، جو اسے اندھا ہوا وہ ہو جائے گا خس و خشاک۔ آدم سے شیطان روانہ ہوا اور جا کے قابیل سے دوستانہ کیا، قابیل کو اکسانا شروع کیا، حابیل کو اس نے مروا دیا۔ حابیل نے حاصل کیا جنت کا اعلیٰ مقام، قابیل ہوا نامراد و ناکام۔ پوری اولاد آدم کو ورگلانے کا ٹھیکہ لیا، ابو البشر سے اس کا آغاز کیا۔ شیطان ہوتا ہوتا روانہ ہوا، فرعون نے اس کو ویلکم کیا، شیطان نے جو بھی حکم دیا فرعون اس کے قدموں میں گر گیا، شیطان سارے تمغے اٹھاتے ہوئے خوشی کے نعرے لگاتے ہوئے امت محمدیہ کی سراہنے آ گیا، یہاں پر اس نے پکا بسیرا کر لیا، پاکستان میں اس نے مکمل قبضہ کیا اور نہ جانے کا مکمل فیصلہ کر لیا۔ دوسرے ملکوں نے اس کو روانہ کیا، پاکستان نے اس کو اپنا لیا۔ کیونکہ سمجھتا جو نہیں شیطان کی چالوں میں پھنستا ہے، یہ دیکھو کس قدر ابلیس بھی ہم پہ ہنستا ہے، ہمیں آپس میں لڑوا کر ہمارا کر دیا نقصان، اسی کی چال ہے انسان کو تڑپا رہا ہے اور مروا رہا ہے انسان۔